अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिजवान अशरफ। इस वक्त इंतखाबात के नतीजे में होने वाली धांधली और इंतखाबात में चोरी और डाके के ऊपर जो पीटीआई है वो भरपूर तरीके से काम कर रही है। और पीटीआई मुकम्मल तौर पर डाटा इकट्ठा करने के बाद फॉर्म 45 पर बड़े डिटेल से इकट्ठे करने के बाद मुख्तलिफ अदालतों के अंदर रजू कर चुकी है। मुख्तलिफ अदालतों के अंदर उन्होंने अपनी पटिशनें दायर कर दी हैं। लाहौर हाई कोर्ट से लेकर इस्लामाबाद हाई कोर्ट तक तमाम के तमाम जो उम्मीदवार हैं, पीटीआई के जो कैंडिडेट्स हैं, जिसके अंदर सलमान अकरम राजा है, रेहाना डार है, डॉक्टर यास्मीन राशिद है, आलिया हमजा है, मियां शहजाद फारूक है, और इस तरह के तकरीबन कोई 10 से 15 के करीब कैंडिडेट्स हैं जो कि इस वक्त अदालतों के अंदर जा चुके हैं और वहाँ पर अपनी जो शिकस्त है उसको चैलेंज कर दिया गया है। अब तकरीबन 10 से 15 सीटें जो है वो आखिरकार इमरान खान के हक़ में आनी ही आनी है, पीटीआई के पास वापस आनी ही आनी है, क्योंकि इनके अंदर जो धांधली, इनके अंदर जो धांधला, इनके अंदर जो लूटमार डाका चोरी की गई है इलेक्शन में, और जिस तरीके से इलेक्शन को चोरी किया गया है उसको किसी सूरत भी पीटीआई नहीं मानने वाली। ये इंतहाई अहम तरीन मामला बन चुका है इस वक्त पाकिस्तान के अंदर, जिसके लिए पीटीआई अब पूरा जोर लगा रही है। इस बारे में मैं आपको बताता हूं कि कौन कौन सी सीटें जो है उनके अंदर चांसेस मौजूद हैं कि वो पीटीआई के पास वापस आ सकती हैं। इसके साथ साथ एक तो अहम तरीन ख़बरें हैं हुकूमत साजी से मुतल्लिक, वो मैं आपको बता देता हूँ। पहली खबर ये है कि नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान एक फार्मूला तय पाया है हुकूमत साजी के हवाले से, और पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान देखें, ये असल में इनके दरमियान एक मुकमुका, इनके दरमियान एक नूरा कुश्ती है, इनके दरमियान एक पहले से डील है, और ये आपस में तय करके सारी चीज़ों को चला रहे हैं, चल रहे हैं। तो इसी वजह से इमरान खान जो है वो कहता है कि मैंने ना पीपल्स पार्टी के साथ मिलना है, उनके साथ मिलकर हुकूमत बनानी है, ना नून लीग के साथ। मैं क्यों बनाऊँ, मेरे पास ऑलरेडी मेजॉरिटी है जो तकरीबन कोई 150 सीटें बनती हैं, मेरी चोरी कर ली गई हैं 50 सीटें, तो इस वजह से अब आप कह रहे हैं कि इनके साथ मिलूँ। मैं क्यों मिलूँ, मुझे अवाम ने बड़ा क्लियर मैंडेट दिया है, मेरा वो हक बनता है, मैं उसके मुताबिक चलूँगा। अब जो नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान एक फार्मूला तय पाया है वो ये कि आधी टर्म के लिए 5 साल के लिए असम्बली होती है। अब आप अंदाज़ा करें इस बात का कि ये किस तरह से इक़्तिदार की खातर, उसकी लालच में, उसकी हवस में भाग दौड़ कर रहे हैं, मुलाकातें सब कुछ कर रहे हैं। 2.5 साल के लिए वज़ीर-ए-आज़म जो है वो पीपल्स पार्टी का होगा, 2.5 साल के लिए वज़ीर-ए-आज़म जो है वो नून लीग का होगा, जिसके अंदर फिर मौलाना फजल रहमान को भी मिलाया जाना है। जमीयत उलमा इस्लाम उनकी जो है, एमकेएम के 17 कैंडिडेट्स हैं, काफ लीग के 2-3 हैं एमएनए, इसी तरह से आईपीपी से 2 है, और बाकी जो ज़िया लीग है या बीएनपी है, बाप पार्टी है, और इस तरह से बाकी पार्टीज़ को मिला के पीडीएम पार्ट 2 एक बनने जा रहा है। तो इसमें यह कहा गया कि आधी टर्म जो है वो नून लीग के लिए, आधी टर्म जो है वज़ीर-ए-आज़म के लिए वो बनाई जाए, और उसके लिए एक टर्म में चाहे वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ आ जाए या शहबाज शरीफ आ जाए, एक टर्म में बिलावल भुट्टो आ जाए, और फिर वज़ीर आला पंजाब के लिए मरियम नवाज और वज़ीर आला सिंध के लिए आसिफा भुट्टो। तो ये इस वक्त नाम चल रहे हैं, और जो बलूचिस्तान है वो जमीयत उलमा इस्लाम को दे दिया जाए, यानी कि मौलाना फजल रहमान को, और जो केपी है वो इमरान खान को दे दिया जाए, और सेनेट के अंदर भी फिर इसी तरह से आगे मामलात के लिए बंदरबांट की जाए। अब ये इसके ऊपर बातचीत हो रही है कि ये हमने आगे फार्मूला लेकर चलना है, लेकिन इसके ऊपर इमरान खान डटा हुआ है। इमरान खान ने सबसे पहले जो डिमांड रखी है कि मेरी जो सीटें हैं चोरी की गई उनको पहले वापस किया जाए। उसमें तकरीबन को 10 के करीब ऐसी सीटें हैं जो कि कंफर्म तो इमरान खान के पास आनी है, और ये जो लेकर चले गए आज़ाद। देखिए, सबसे पहले जो नून लीग और पीपल्स पार्टी की सबसे ज़्यादा इस वक्त फोकस है, सबसे ज़्यादा वो जो इस वक्त नज़र रखे हुए हैं कि हमने कांटेक्ट कर रहे हैं, रब्ता कर रहे हैं कि जो पीटीआई के कैंडिडेट्स हैं उनको तोड़ा जाए। अभी जिस तरह से एक उन्होंने कैंडिडेट तोड़ा, वसीम कादर, इनकी ख्वाहिश है कि बाकी और कैंडिडेट्स को तोड़ा जाए, अपने साथ मिलाया जाए, और इसी तरह से 10-15 कैंडिडेट्स तोड़ने से, देखिए 10 कैंडिडेट्स तोड़ना तो चले देख लेंगे, तोड़ देंगे, फिर भी आखिरकार इनको मिल के ही हुकूमत बनानी पड़ेगी। ये नहीं हो सकता कि एक वक्त में एक हुकूमत बना ले, दूसरे वक्त में दूसरी हुकूमत बना ले। हाँ, ये ज़रूर करेंगे, नून लीग का फ़र्ज़ करें वज़ीर-ए-आज़म बनता है नवाज शरीफ या शहबाज शरीफ, पीपल्स पार्टी उसको वोट देगी, काबीना में शेयर नहीं मिलेगा उस वक्त पीपल्स पार्टी को, काबीना भी अपनी होगी नून लीग की, वज़ीर-ए-आज़म भी इनका होगा। इसी तरह से जब पीपल्स पार्टी फिर अगली टर्म में आएगी, काबीना भी फिर पीपल्स पार्टी की होगी और वज़ीर-ए-आज़म भी पीपल्स पार्टी का होगा। इस तरह से ये फार्मूला एक तय कर रहे हैं। इसी तरह से पंजाब
اور سندھ میں اپنی اپنی کابینہ بنا لیں گے. تو وہاں پر سندھ میں تو خیر میجورٹی ان کے پاس ہے. پنجاب میں ہاں ضرور جو میجورٹی پارٹی ہے وہ نون اور پی ٹی آئی ہے. تو یہ ان کا فارمولا اس طرح سے بنتا ہوا آگے اس کے اوپر ڈسکشن ہو رہی، بات ہو رہی ہے. جو میں نے انفارمیشن گیدر کی ہے ان معاملات کے متعلق جو یہ ڈسکشن کر رہے ہیں. اور مولانا کو بلوچستان دیا جا رہا ہے. پھر سندھ کے اندر بھی آگے انہوں نے ساری ڈیل بنانی ہے. عمران خان اس میں کیٹیگوریکلی کہہ چکا ہے کہ میری سیٹیں واپس کی جائیں. 10 جو کنفرم سیٹیں ہیں وہ تو عمران خان کے پاس آ رہی ہیں. ڈاکٹر یاسمین راشد والی بڑی کوشش ہو رہی ہے کہ اسی لیے پی ٹی آئی نے اس حوالے سے ایک ویب سائٹ اور پورا ڈیٹا اکٹھا کرنے کے بعد فارم 45 کا، جس کے مطابق کہ یہ جیت چکے ہیں. یہ فارم 45 کو بڑی ہی اب تیزی کے ساتھ تبدیل کیا جا رہا ہے. وہاں پر سارا کچھ کیا جا رہا ہے تاکہ اس کے مطابق، کیونکہ اب سارے تو عدالتوں میں چلے گئے ہیں. تمام کے تمام جو حلقے ہیں جن کے اندر 30-40 حلقے موجود ہیں، لاہور کے بھی کچھ حلقے ہیں، پھر سینٹرل پنجاب کے کچھ حلقے ہیں، ساؤتھ پنجاب سے حلقے ہیں. وہاں پر جہاں بھی دھاندلی کی گئی ہے ان کے جو فارم 45 ہے وہ اس وقت پی ٹی آئی کے پاس موجود ہے، عمران خان کے کینڈیڈیٹس کے پاس موجود ہیں. دیکھیں یہی وہ سیاست ہے اصل میں جس کا ماہر اب عمران خان بن چکا ہے. الیکشن سے لے کر جو پاور پالیٹکس ہے اقتدار کی یا ایوان کی، وہ اب عمران خان سمجھتا ہے. ان کو ابھی تک سمجھ نہیں آ رہی. یہ مکمکا کر کے بیٹھے ہوتے ہیں، ڈیلیں کر کے بیٹھے ہوتے ہیں، وکٹری اسپیچیں کر کے بیٹھے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں بس ہمارا کام بن جائے گا، ساڈی گل ہو گئی ہے، ساڈی گل بن گئی ہے. اور یہ جو نواز شریف نے کیمپین کی، نواز شریف کے لیے تو سارا کچھ نواز شریف کے لیے قربان کر دیا گیا، سامنے رکھ دیا گیا پلیٹ میں. کہ نواز شریف آتا ہے، بایو میٹرک بھی ایئرپورٹ کے اوپر ہو رہی ہے. نواز شریف آتا ہے، جلسے کا اہتمام کیا جاتا ہے، کبوتر اڑائے جاتے ہیں، کبوتر بٹھائے جاتے ہیں. نواز شریف کے لیے وزیر اعظم کا پروٹوکول بھی مل گیا ہے، اور وزیر اعظم بھی بن گیا ہے، اخباروں میں اشتہار بھی لگ جاتا ہے، پورے پاکستان کے اندر شور بھی مچ جاتا ہے. عالمی طاقتوں نے بھی نواز شریف کو وزیر اعظم مان لیا ہے. سب کچھ ہو گیا ہے. اور سیٹیں اور الیکشن میں جب نتیجہ نکلا تو عوام نے ریجیکٹ کر دیا. عوام کے اوپر ان لوگوں نے کام ہی نہیں کیا. عوام کو یہ لوگ سیریس لیتے ہی نہیں. عوام کے ساتھ نہ رابطہ نہ بات چیت. وکٹری اسپیچ آپ دیکھیں 2 منٹ کی ہے، ٹوٹل 2 منٹ کی. نہ کوئی عوامی بات کی ہے، عوامی مسائل کے اوپر بات کی، وہ اپنی پڑی ہوئی ہے. میں شہباز شریف کو کہہ دیا کہ جاؤ بس ان سے رابطہ کرو، حکومت بناؤ بس فٹافٹ. اس کی پڑی ہوئی ہے، حکومت میں کسی طرح سے آ جائے. کہ بھئی معیشت کے مسائل کے بارے میں بتائیں کچھ، آپ سیاسی اسٹیبلٹی کا بتائیں، معاشی بے روزگاری ہے، غربت ہے، مہنگائی ہے، ان کے اوپر بتائیں کچھ. نہیں ہے ہی کچھ نہیں. دماغ کے اندر کچھ ہوگا تو بات کریں گے. تو 10 سیٹیں تو کنفرم عمران خان کے پاس واپس آ رہی ہیں اور ان سے چھین جانی ہے. اور اس کے اندر نواز شریف جو بیٹھا ہوا ہے، نواز شریف کو ویسے ہی فارغ کر دینا ہے. شہباز شریف نے وزیر اعظم بن جانا ہے، کیونکہ نواز شریف کی دونوں سیٹیں اس وقت اسٹیک پہ لگی ہوئی ہیں، لاہور والی بھی اور اسی طرح سے جو یہ مانسیرا والی ہے. دونوں جیتی کوئی نہیں اس نے. یہ جو لاہور والی 130 والی ہے یہ تو جتوائی گئی اس کو. اسی طرح سے خواجہ آصف والی سیٹ جتوائی گئی. خواجہ آصف تو پچھلے الیکشن میں آن ریکارڈ یہ بات کر چکا ہے کہ رات کو میں الیکشن آ رہا تھا، میں نے جنرل باجوہ کو کال کر دی. عمران خان نے بھی کئی مرتبہ یہ بات کہی ہے، بتائی ہے کہ اس طرح سے یہ خواجہ آصف جیتا ہے. آج پہ ریحانہ ڈار نے ہرا دیا، چاروں سانے چت کر دیا، شکست دی ہے. دوڑیں لگی ہوئی ہیں آج خواجہ آصف کی. وہ سیٹ بھی آ جانی ہے واپس. پھر یہ NA-130 بھی آ جانی ہے، سلمان اکرم راجہ والی بھی آ جانی ہے. یہ تمام سیٹیں عمران خان کے پاس واپس آ جانی ہیں. 10 کا نمبر تو اس وقت کنفرم ہے کہ وہاں پر جس طریقے سے مینیپولیشن کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، کہہ رہے ہیں کہ فارم 45 میں چھولے کھائے. تو پہلے فارم 40 پھر سارا کچھ یہ بند کر دیں. تماشا اس کو اتنی سیٹ، اس کو اتنی سیٹ، پھر پہلے ہی بانٹ دیں. اور تاکہ یہ الیکشن کا جو رولا ہے، الیکشن کا جو سیاپا ہے، الیکشن کے اوپر جو اتنا پیسہ لگتا ہے، الیکشن کے اوپر جو سارا کچھ ہوتا ہے، یہ سارا کچھ نہ ہو. پہلے ہی بتا دیں کہ اس کو اتنی سیٹیں، اس کو اتنی سیٹیں، اس کو اتنی سیٹیں، کہانی ختم. پھر یہ جمہوریت کا ڈرامہ کرنا، ووٹ کو عزت دو کا ڈرامہ کرنا، ووٹ کو عزت دو سے معاملہ شروع ہوتا ہے، ووٹ کو ذلت دو پر ختم ہوتا ہے. وسیم خاطر پی ٹی آئی کے ووٹر کے ذریعے سے وہ آتا ہے، پی ٹی آئی کے ووٹ سے وہ آتا ہے، نون لیگ کے ووٹر کو وہ شکست دیتا ہے، کینڈیڈیٹ کو شکست دیتا ہے اور اس کو نون لیگ میں شامل کر لیتے ہیں یہ لوگ. تو خواجہ سے وہ کہتا ہوتا ہے کوئی شرم ہوتی ہے، کوئی حیا ہوتی ہے، لیکن یہ صرف لگتا ہے ان کے لیے صرف اقتدار ہے سب کچھ، پاور ہے سب کچھ.
لیکن اب یہ زیادہ دیر نہیں چلنے والا، کیونکہ عوام اب کھڑی ہو گئی ہے. جو شعور عمران خان نے دیا تھا عوام کو، وہ اب عوام نے دکھا دیا ہے. اب یہ زیادہ دیر تک معاملہ نہیں چلنے والا.